बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल इन्फो फ़न एंड वज़ाइफ। आप सबका क्या हाल है, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज आपके लिए एक बहुत ही अच्छा वजीफ़ा लेकर आया हूँ, बहुत अच्छी वीडियो लेकर आया हूँ जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा ख़ास है। लिहाजा आपने ये वीडियो कहीं से भी स्किप नहीं करनी, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर कहीं से आप स्किप कर देंगे तो आपको प्रॉपर तौर पर समझ नहीं आ सकेगी, कोई पॉइंट मिस कर देंगे तो फिर आप ये कहेंगे कि हमारे हमारे लिए ये फ़ायदेमंद साबित नहीं हुई। तो लिहाजा आपने ये वीडियो मुकम्मल देखनी है, पूरी देखनी है। एक कहीं से भी एक सेकंड के लिए भी इसको स्किप नहीं करना। इंशाल्लाह ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगी। हम अक्सर ये बात सोचते हैं, अक्सर ये बात हमारे दिमाग में आती है, ये हमारी बात क्यों नहीं मानता? कौन? किसी बच्चे को कहते हैं वो हमारी बात नहीं मानता, हम अपने किसी भाई को कहते हैं वो हमारी बात नहीं मानता, किसी बहन को कहते हैं वो हमारी बात नहीं मानता। और ख़ास तौर पर तो गुस्सा हमें उस वक़्त जज़ब करना पड़ता है, गुस्सा पी जाना होता है जब हम किसी बड़े को कुछ कहते हैं और वो हमारी बात नहीं मानते। तो फिर हम कुछ कर भी नहीं सकते, क्योंकि हमारे बड़े होते हैं ना, हम उन्हें कुछ कह नहीं सकते। इस्लाम में भी ममानत है और हम वैसे भी उन्हें कुछ नहीं कह सकते क्योंकि हमसे बड़े होते हैं वो। तो ऐसी सूरत में हम क्या करें? ऐसी सूरत में हम अल्लाह ताला की मदद मांगें कि अगर हम अपनी कोई ख़ास बात, कोई अच्छी बात, कोई जायज़ बात मनवाना चाह रहे हैं किसी से भी, अपने किसी भाई से, अपनी बहन से, अपने किसी दोस्त से, अपने किसी अज़ीज़ रिश्तेदार से, किसी से भी, तो फिर वो हमारी बात माने। कैसे? जब हम अल्लाह ताला की मदद मांगेंगे, उसमें अल्लाह ताला मदद फरमाए, तो ऐसे। तो इसका एक तरीका ये भी है कि हम क्यों ना कोई ऐसा अमल कर लें, कोई ऐसा वजीफ़ा कर लें जिससे सब लोग, हमारे मिलने जुलने वाले, हमारे जो हल्का अहबाब हैं, हमारे जो इर्द गिर्द लोग हैं, वो रिश्तेदार हैं, महल्लेदार हैं, दोस्त अहबाब हैं, यार हैं, कोई भी हैं, वो सब हमारी बात मानना शुरू कर दें। हम जो कहें वो कहें जी आप ठीक कहते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम उनको मिसगाइड करना शुरू कर दें, हम उन पर अपनी नाजायज़ किस्म की ज़रूरियात को मुसल्लत कर दें, अपने गलत किस्म के अकायद को मुसल्लत कर दें। ऐसी सूरत में वो वजीफ़ा हरगिज़ काम नहीं करेगा, वो अमल हरगिज़ काम नहीं करेगा। ये कब काम करेगा? जब आपकी कोई जायज़ ज़रूरत होगी किसी से, आपकी कोई जायज़ हाजत होगी, आपका कोई जायज़ मकसद होगा, आपकी नीयत खालिस होगी, नीयत में खोट नहीं होगी, किसी तरह की भी बुराई दिल में नहीं होगी, बदगुमानी नहीं होगी, तब ये अमल काम करेगा। तब आप जहाँ जाएंगे, जिसके पास जाएंगे, जिससे जो भी कहेंगे वो आपकी इज़्ज़त करेगा, आपकी बात मानेगा, आपकी ज़रूरत पूरी करेगा, आपके मसले को हल कर देगा। तो हमें आज के दौर में इससे ज़्यादा क्या चाहिए कि हम किसी के पास जाएं, अपनी कोई दरख्वास्त लेकर वो हमारी दरख्वास्त कबूल कर ले। हम किसी के पास जाएं अपनी कोई ज़रूरत लेकर वो हमारी ज़रूरत पूरी कर दे। हम किसी के पास जाएं अपना कोई मकसद लेकर वो हमारा मकसद हल कर दे। तो इससे बढ़कर मेरा ख़्याल है और कोई बात नहीं है, बशर्त कि हमारी नीयत खालिस हो, हमारी नीयत में खोट ना हो। तो हम वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते, वीडियो की तरफ आते हैं। आज का ये जो वजीफ़ा है, ये वजीफ़ा है सूरतुल फ़ील का। कौन सी सूरत का? सूरतुल फ़ील का। अगरचे ये अमल थोड़ा सा लंबा है, थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेगा, लेकिन अगर आप इसको अपनी ज़िंदगी में एक दफ़ा कर लेते हैं तो किसी भी अमल की ज़रूरत नहीं रहेगी आपको। आपकी हर ज़रूरत, हर मकसद हल होता जाएगा, हर परेशानी दूर होती जाएगी। आपके कामों में अल्लाह ताला खुद ब खुद जो है मदद फरमाते जाएंगे। गैबी तौर पर आपके हर काम में मदद शामिल होती रहेगी, आपकी हर बात में असर पैदा होता रहेगा, आपके लफ्ज़ों में मोहब्बत पैदा होती रहेगी। तो ये वजीफ़ा क्या है? ये वजीफ़ा है सूरतुल फ़ील का। जैसे मैंने पहले बताया आपको, आपने क्या करना है, जब अरूज माह हो यानी कि इस्लामी महीने का आगाज़ हो, जब इस्लामी महीने कौन से होते हैं? मुहर्रम, सफ़र, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, ये जो माह होते हैं, इन माह में से कोई सा महीना मुहर्रम और सफ़र निकाल कर, मुहर्रम और सफ़र निकाल कर इस्लामी महीने का कोई सा भी महीना हो, महीने का आगाज़ हो,
پہلے 10 دنوں کے اندر جو بھی پہلی جمعرات آ جائے، پہلے 10 دنوں کے اندر جو بھی پہلی جمعرات آ جائے، اس جمعرات کو آپ نے یہ بعد از نماز عشاء شروع کرنا ہے۔ آپ نے کب شروع کرنا ہے؟ نماز عشاء کے بعد۔ آپ نماز عشاء ادا کر لیں، فارغ ہو جائیں، دعا مانگ لیں، اس کے بعد کوئی اور بھی کام کرنا ہے تو کر لیں، مکمل طور پر فراغت ہو جائے جب آپ کو، کہ اب آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو اور کوئی کام نہیں ہے، تو اس وقت یہ عمل آپ نے شروع کرنا ہے۔ اب کیا کرنا ہے آپ نے؟ جب ہر کام سے فرصت ہو جائے، فارغ ہو جائیں، تو جائے نماز پر بیٹھنا ہے۔ اور آپ کو میں یہ بات جو ہے وہ بار بار اس لیے دہرا دیتا ہوں کہ اگر آپ کے ذہن میں نہیں تو آپ کو پھر جو ہے میمورائز ہو جائے کہ آپ نے کوئی بھی جب عمل کرنا ہو تو پہلے دن آپ نے غسل لازمی کرنا ہے۔ غسل آپ نے لازمی کرنا ہے، صاف ستھرے نئے کپڑے پہننے ہیں، اگر نئے نہیں تو صاف ستھرے اچھے کپڑے پہننے ہیں۔ کوشش کریں کہ بالکل سفید لباس پہنیں، سفید لباس پہنیں، سبز لباس پہنیں، غرض کے جس میں سادگی ہو، ٹھیک ہے؟ تو صاف ستھرا لباس پہن کر بیٹھیں، اور آپ نے کیا کریں گے؟ سب سے پہلے آپ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں گے بلند آواز سے۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی بلند آواز سے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ایک دفعہ بسم اللہ پڑھ لینی ہے۔ جب آپ نے بسم اللہ پڑھ لی تو پھر آپ نے سورۃ فیل الم تر کیف فعل ربک، یہ آپ نے کتنی مرتبہ پڑھنی ہے؟ 1000 مرتبہ۔ میں نے آپ سے پہلے ہی کہا تھا کہ اس کو چونکہ تھوڑا سا ٹائم لگے گا آپ کو، ٹھیک ہے؟ تو یہ غالباً 1000 مرتبہ آپ نے اس سورت کو آپ نے پڑھنا ہے۔ اب جیسا کہ میں نے بتایا کہ یہ 1000 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے، تو ظاہر ہے 1000 مرتبہ پڑھنے کے لیے کچھ ٹائم لگے گا، تھوڑا سا زیادہ ٹائم لگے گا، لیکن یہ ہے کہ جب آپ اس عمل کو زندگی میں ایک دفعہ کر لیں گے تو انشاءاللہ دوبارہ آپ کو کسی اور عمل کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آپ کے ہر کام میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے غیبی مدد شامل ہو جائے گی، اور آپ کے الفاظ میں اتنی تاثیر پیدا ہو جائے گی کہ آپ جس سے جو کہیں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ آپ کی بات کا انکار نہیں کر سکے گا۔ آپ کی جو بھی کوئی ضرورت ہوگی، کوئی مقصد ہوگا، آپ کی کوئی حاجت ہوگی، آپ کی کوئی پریشانی ہوگی، جو مسئلہ ہوگا، وہ اس کو حل کرنے میں اپنا کردار ضرور ادا کرے گا۔ تو یہ تھا آج کا عمل، بس اس کو یقین رکھ کر پڑھیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کا مقصد جو ہے وہ ضرور حل فرمائیں گے، آپ کی پریشانی ضرور دور کریں گے۔ اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی ضرور یاد رکھا کریں۔ اپنی دعائیں جب آپ مانگتے ہیں تو اس میں ہمارے لیے بھی دعا ضرور کیا کریں، کہ بے شک بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ ہم جب اپنے لیے دعا کرتے ہیں تو وہ قبولیت ذرا دیر سے ہوتی ہے، لیکن جب وہی دعا ہمارے لیے کوئی اور کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس دعا کو جلدی قبول فرما لیتے ہیں۔ تو لہٰذا اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھا کریں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اور جو روٹین کے اکارڈنگ ہے آپ سے جو بات کہتے ہیں وہ پھر اسی طرح سے ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کریں، شیئر ضرور کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیں، اور ایک اور چیز جو خاص طور پر ہے، کمنٹ ضرور دیا کریں۔ کمنٹ کرنے سے میں پہلے بھی آپ کو ہر ویڈیو میں یہ بات کہتا ہوں کہ ہماری اپریسیشن ہوتی ہے، ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، ہمارا ایک یقین جو ہے وہ بڑھتا چلا جاتا ہے، ہمارا ایمان بھی تازہ ہوتا ہے، اور ہمیں خوشی حاصل ہوتی ہے کہ آپ ہمیں لائک کر رہے ہیں، آپ ہمیں شیئر کر رہے ہیں، آپ ہماری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اور اس کو پسند کر رہے ہیں۔ تو لہٰذا یہ جو اس کو شیئر کرنے کا عمل ہے، لائک کرنے کا عمل ہے، اس کے کمنٹ کرنے کا عمل ہے، یہ ضرور کیا کریں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔